लेकिन दोस्तों इनसाइड भी मौजूद फखर में खुश आमदीद। रूल्स ऑफ गेम तब्दील हो गए हैं और ये बात तो जनाब कई अरसा पहले हमारे सामने आ चुकी है और खुद मुसल्लह अफवाज का जो तर्जुमान इदारा है ISPR उसकी तरफ से भी इस बात का ऐलान कर दिया गया है कि जनाब अब रूल्स ऑफ गेम तब्दील हो गए हैं और ये जो खेल है अब नए रूल्स ऑफ गेम के तहत होगा। इसका मतलब ये है कि चाहे सियासी खेल हो या रियासत का नज़्म नस्क, ये सारे का सारा मामला अब नए रूल्स ऑफ गेम के तहत होगा। और इस हवाले से अहम तरीन ज़राए ने और सिक्का बंद ज़राए ने इंकशाफ किया है कि नए रूल्स ऑफ गेम्स का न सिर्फ तयन कर लिया गया है बल्कि कोर कमांडर्स का हालिया इजलास जो कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब की ज़ेरे सदारत था और ये इजलास न सिर्फ बहुत ज़्यादा हंगामा खेज था बल्कि फैसला कुन भी था। और इस फैसला कुन और हंगामा खेज इजलास में सियासी खेल हो या मुल्क का निज़ाम व नस्क चलाने के एतबार से हो, इस हवाले से नए रूल्स ऑफ गेम्स ना सिर्फ तय कर लिए गए हैं बल्कि इन नए रूल्स ऑफ गेम के ऊपर अमल दरामद का आगाज भी हो गया है। ये नए रूल्स ऑफ गेम कौन से हैं और इन नए रूल्स ऑफ गेम के साथ किस तरीके से रियासत को दरपेश चैलेंजेस का सामना किया जा सकता है और इन नए कवानीन के तहत या नए कवायद के तहत ये जो सियासत के मैदान के अंदर इस वक्त हमें हलचल होती हुई नजर आ रही है उसको किस तरीके से काबू में लाया जा सकता है। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है और जनाब इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले बात करेंगे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की, क्योंकि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर भी जो इस वक्त खींचातानी है वो तारीखी नौयत की है। वो इस वजह से कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक या जो पॉलिसी से इख्तलाफ या मुख्तलिफ लीडर्स के आपस के अंदर जो इख्तलाफात हैं इसका पेंडोरा बॉक्स खुल चुका है। और इस पेंडोरा बॉक्स के खुलने के बाद PTI के नाराज अरकान न सिर्फ खुलकर सामने आना शुरू हो गए हैं बल्कि इन नाराज अरकान की तरफ से बराह रास्त बानी PTI इमरान अहमद खान न्याजी हाल मुकीम अडयाला जेल अल मारूफ इलामा अडयालवी से मुतालबात भी सामने आ गए हैं जो कि न सिर्फ एक नई डेवलपमेंट है बल्कि इन मुतालबात के साथ साथ अल्टीमेटम भी सामने आ गया है जो कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए एक ऐसी सिचुएशन है जिसका इससे पहले पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को सामना नहीं करना पड़ा। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए मुश्किल वक्त माजी नहीं था बल्कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए मुश्किल वक्त इसी अप्रैल से शुरू होने जा रहा है। और इस मुश्किल वक्त से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का अपने आप को मुख्तलिफ टुकड़ों में तकसीम होकर होने से बचाकर आगे आना कुछ ज़्यादा ही मुश्किल नज़र आ रहा है। इस हवाले से जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की है कि डेवलपमेंट सामने आई है और हालिया दिनों में जनाब आज़म स्वाति साहब की जो मुलाकात हुई थी इमरान अहमद खान न्याजी साहब के साथ, उस मुलाकात ने इनफैक्ट पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर ये जो सोए हुए इख्तलाफात थे इनको जगा दिया। और फिर उस पर तुरा ये कि आज़म स्वाति के साथ होने वाली मुलाकात के अंदर जिस तरीके से आज़म स्वाति ने अली अमीन गंडापुर की गेम को आगे बढ़ाते हुए अली अमीन गंडापुर के पोटेंशियल हरीफ वज़ारत आला के बाबर सलीम स्वाति की पोजीशन को चैलेंज किया, उसके साथ साथ अली अमीन गंडापुर की तरफ से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लीडर्स के ऊपर जो है इल्ज़ामात आयद करना और उनको शरपसंद डिक्लेयर करना, उनको शरारती करार देना, साजिशी करार देना, ये इनफैक्ट एक ऐसी सिचुएशन थी जिसने सारे के सारे मामले को ही यकसर बदल के रख दिया। इस हवाले से आज़म स्वाति साहब को मामले को लेकर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर बहुत ही ज़्यादा तनकीद शुरू हो चुकी थी। और इस हवाले से कल आज़म स्वाति साहब ने जब एक अदालत में वो पेशी के मौके पर गए थे, वहाँ पर जर्नलिस्टों ने उनसे पूछा इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से, तो इस पर आज़म स्वाति ने उनको ये कहा कि मैं कल आपके साथ इस हवाले से तफसील के साथ बात करूंगा और इमरान खान के साथ जेल के अंदर कौन कौन था, किस किस के सामने कौन कौन सी बात हुई और सबसे बढ़कर ये कि इमरान खान को कौन धोखा दे रहा है, ये सारे के सारे जनाब चीज़ें मैं आपके सामने लेके आऊँगा। अब होता ये है कि जनाब आज़म स्वाति साहब की तरफ से एक वीडियो बयान है वो जारी कर दिया जाता है आज। उस वीडियो बयान की अहमियत यह है कि आज़म स्वाति साहब ने कलाम पाक के ऊपर हाथ रखा और जो कुछ उन्होंने बयान दिया वो उन्होंने कलाम पाक के ऊपर हाथ रख के दिया और ये तासुर देने की कोशिश की। और यकीनी तौर पर बतौर मुसलमान हमारा तो कुरान करीम के ऊपर तो
बंदा सोच भी नहीं सकता कि बंदा कुरान पे हाथ रखेगा और झूठ बोलेगा। अब जनाब आज़म स्वाति साहब ने कलाम पाक पर हाथ रखा है और हाथ रखकर उन्होंने वीडियो बयान जारी किया है। इसमें आज़म स्वाति साहब ये कहते हैं कि मेरे बारे में बानी पीटीआई से मंसूब गलत खबरें चलाई गई हैं। बानी पीटीआई से मुलाकात के वक्त बुशरा बीबी भी इमरान खान के साथ मौजूद थी। ठीक है जी, ये नुक्ता बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि आज़म स्वाति ने ईद के दूसरे दिन जो इमरान खान के साथ मुलाकात की थी, उस मुलाकात में इमरान खान अकेले नहीं थे, बल्कि बुशरा बीबी भी इमरान खान के साथ मौजूद थी। आज़म स्वाति का ये कहना है कि बानी पीटीआई ने उनसे कहा, यानी आज़म स्वाति से कहा कि मेरी जेब में खोटे सिक्के हैं। यानी वो बात जो अली अमीन गंडापुर ने की थी कि ये असद कैसर है, आतिफ खान है, शहराम तरकई है, जुनेद अकबर हैं, ये साजिशी हैं। तो वो कहते हैं आज़म स्वाति साहब कि इमरान खान इस बात का इंकशाफ कर रहे हैं कि उनकी जेब में खोटे सिक्के हैं, जिस पर मैंने इमरान खान को कहा कि अब मेरे मानसरा में 1 लाख वोट नहीं, 100 वोट भी नहीं, मेरा जो भी वोट है वो आपका वोट है। मुझे जो भी वोट पड़ा है मानसरा से वो इमरान खान के नाम का वोट पड़ा है, मेरा ज़ाती तो 100 वोट भी नहीं। आज़म स्वाति ने इस वीडियो बयान में ये इंकशाफ भी किया कि दिसंबर 2022 में इमरान खान ने उनसे कहा कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मैं बातचीत करना चाहता हूं। आज़म स्वाति का यह कहना था कि बानी पीटीआई ने कहा कि मुझे आप पर एतमाद है, जाएं और फौजी क़यादत से बात करें। बानी से मुशावरत के बाद आर्मी चीफ के उस्ताद के ज़रिए राब्ते की कोशिश की। आर्मी चीफ से आरिफ अलवी के ज़रिए भी बातचीत करने की कोशिश की, लेकिन दरवाजे नहीं खुले। पार्टी रहनुमाओं ने अगस्त के अंदर मुझे 22 अगस्त को जो है वो घर से सोए हुए उठाया और ये जो 22 अगस्त का जलसा था इसको मुलतवी कराने का कहा। पीटीआई रहनुमा का ये कहना था कि बैरिस्टर गौहर मेरे घर आए और मुझे अडयाला जेल ले गए। बानी पीटीआई से कहा आरिफ अलवी और साथियों से मिलकर इस्टेब्लिशमेंट से बात करूंगा। आज़म स्वाति का ये कहना था कि बानी ने कहा कि किसी को बताने की ज़रूरत नहीं कि किससे कहाँ राब्ता कर रहे हो, अगर वो बात करना चाहते हैं तो मैं भी पहले दिन से तैयार हूँ। आज़म स्वाति ने वीडियो बयान में कहा है कि जनाब एक व्लॉगर कहता है कि आज़म स्वाति 26 नवंबर को कहाँ था, मैं अटक जेल में था, मुझ पर तशद्दुद हुआ, पार्टी में तफरीक पैदा नहीं करना चाहता, इस मुल्क को बचाना है तो शर और फसाद पैदा करने वालों का मुंह बंद करना होगा। अली अमीन के साथ खड़ा हूं, वो बानी पीटीआई के वजीर आला हैं। अब ये जो बयान जनाब आज़म स्वाति साहब की तरफ से सामने आया है ये अहमियत का हामिल है, क्योंकि इसके अंदर इस बात की खुद आज़म स्वाति साहब तस्दीक कर रहे हैं कि बानी पीटीआई के कहने पर आज़म स्वाति ने आर्मी चीफ का बुआ खड़काने की कोशिश की और अंदर से जवाब आई चल नठ। ठीक है, यह बुआ दोबारा खड़काने की लोड़ कोई नहीं, पाए नथे आने की लोड़ कोई नहीं। और इस बात का एतराफ़ खुद आज़म स्वाति साहब कर रहे हैं कि जनाब मैंने दरवाज़ा खुलवाने की कोशिश की लेकिन दरवाज़ा नहीं खुला। अब चूंकि दरवाज़ा नहीं खुला तो फिर इसका मतलब यह है कि अंदर से जवाब आ गया। ना सिर्फ ये बल्कि इस वीडियो बयान में आज़म स्वाति साहब ने पार्टी के अंदर जो इख्तलाफात हैं उसका भी जिक्र किया और इस बात का जिक्र किया कि शिबली फराज और बैरिस्टर गौहर ये दोनों इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिले हुए हैं और इन दोनों का उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर नाम लेकर जिक्र किया। और फिर इस हवाले से फवाद चौधरी ने भी एक ट्वीट किया। अब एक जानिब पार्टी के अंदर ये जो अली अमीन के साथ जो लोग मौजूद हैं वो ना सिर्फ दीगर लीडरशिप के साथ खुल के आ गए हैं बल्कि पार्टी में अली अमीन के साथ इख्तलाफ रखने वाले लोगों की तरफ से भी रद्द अमल सामने आया। असद कैसर का रद्द अमल सामने आया, उनकी तरफ से ट्वीट आया, शहराम तरकई की तरफ से ट्वीट आया और अब आतिफ खान साहब जो कि अली अमीन के सख्त नाकदीन में उनका शुमार होता है, उनकी तरफ से भी एक बयान सामने आया है और उन्होंने अली अमीन गंडापुर से कहा है कि जनाब अपनी हद में रहो,
باہر نکلنے کی کوشش نہ کرنا. ہم اگر خاموش ہیں تو اس خاموشی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم تم سے ڈر رہے ہیں. اگر ہم تمہیں جواب نہیں دے رہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے. بہتر یہ ہے کہ اپنے کام سے کام رکھو اور تمہارے ذمہ بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے رہائی کا جو ٹاسک ہے اس ٹاسک کی طرف آگے بڑھنے کی کوشش کرو. دوبارہ پیچھے مڑ کے نہ دیکھنا. نہ صرف یہ بلکہ ان لیڈرز کی طرف سے جو مطالبات بانی پی ٹی آئی کے سامنے رکھے گئے ہیں وہ بھی بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں, کیونکہ ان بیانات میں یہ جو مطالبات ہے اس میں اس بات کا تقاضا کیا گیا ہے بانی پی ٹی آئی سے کہ علی امین گنڈا پور نے 8 فروری کے انتخابات کے حوالے سے ٹکٹوں کی تقسیم پر جو بیان آپ سے منسوب کر کے دیا ہے آپ اس کی وضاحت کریں کہ جناب کیا علی امین گنڈا پور درست کہہ رہا ہے, اور اگر علی امین گنڈا پور غلط بیانی کر رہا ہے تو پھر علی امین گنڈا پور کو شٹ اپ کال آپ کی طرف سے پبلکلی دی جانی چاہیے. ادروائز ہم جواب دینے کا حق محفوظ رکھتے ہیں. اور یہ الٹیمیٹم جو کہ مخالف اراکین یا باغی اراکین کی طرف سے یا اختلاف رکھنے والے اراکین کی طرف سے سامنے آ رہا ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے. اس صورتحال میں بانی پی ٹی آئی سے منسوب یہ بات کہ جناب میری جیب میں کھوٹے سکے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ کون کون ان کو دھوکہ دے رہا ہے, ان کو دھوکہ دے کر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنی لائن کو سیدھی کر رہا ہے. اس کے بارے میں عمران خان صاحب کو بخوبی ادراک ہے. اب یہ جو نئی سچویشن ہے یہ خود پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک نیا چیلنج ہے, اور اس صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف کا بلوچستان میں مارنگ لانگو یا اختر مینگل کے ساتھ اپنے آپ کو الائن کرنا, مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ تمام سچویشن بھی پاکستان تحریک انصاف کو مستقبل میں بہت زیادہ مشکلات کا شکار کرنے جا رہی ہے. کیونکہ جس طریقے سے میں نے آپ سے گفتگو کے آغاز میں نئے رولز آف گیمز کے حوالے سے ذکر کیا تھا, یہ جو نئی پولیٹیکل الائنمنٹ ہے وہ اس میں بہت بڑی رکاوٹ بننے جا رہی ہے. کیونکہ اس حوالے سے ایک ٹویٹ سامنے آیا ہے اور اس میں جناب یہ جو ہیں جناب محمود خان اچکزئی ان کی طرف سے اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ جناب ہم پاکستان کو توڑنا نہیں چاہتے, لیکن پاکستان کی طرف سے بھی ہماری جو وہ جو ہیں روایات اور ہمارے جو حقوق ہیں ان کی پاسداری کیے بغیر ہم پاکستان زندہ باد کا نعرہ نہیں لگا سکتے. اب آپ اندازہ لگائیں کہ پی ٹی آئی جو ایک نیا گرینڈ الائنس بنانے جا رہی ہے, محمود اچکزئی وہاں پر موجود ہیں, اور اس وقت پی ٹی آئی جس الائنس میں شامل ہے تحریک تحفظ آئین, محمود خان اچکزئی اس کے کنوینر ہیں, اور کنوینر ایک ایسے الائنس کا جس کا دعویٰ ہے کہ وہ پاکستان کا سب سے بڑا اپوزیشن الائنس ہے, وہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانے سے گریز کر رہے ہیں. تو اس صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف کا ایسی قوتوں کے ساتھ کھڑا ہونا خود پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت ہی زیادہ مشکلات کا سبب بننے جا رہا ہے. اب یہ جو نئے رولز آف گیم, یہ بات تو اب کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ یہ جو اس وقت انتظام چل رہا ہے یہ ایک سپرا ہائیبرڈ ماڈل ہے جو کہ اسٹیبلشمنٹ نے ڈیزائن کیا ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر ہی یہ پورے کا پورا سسٹم اس وقت چل رہا ہے. اور جب تک اسٹیبلشمنٹ کی اس ہائیبرڈ سسٹم کو سپورٹ رہے گی, یہ ہائیبرڈ سسٹم قائم رہے گا, پرفارم کرتا رہے گا, اور جس دن یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو اس سسٹم کی ضرورت نہیں پڑے گی, وہ چٹکی بجائیں گے اور یہ تاش کے پتوں کی طرح بکھر کے رہ جائے گا. البتہ موجودہ صورتحال میں جہاں پر بد امنی اور خاص طور پر یہ جو تحریک اس وقت بلوچستان میں چل رہی ہے اس کو ایڈریس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, اور اس کے اندر یہ جو اس وقت الائنس سامنے آ رہا ہے ان تمام قوتوں کے ساتھ, اس کا راستہ روکنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اس صورتحال کا ادراک نہیں ہے کہ یہ جو تانے بانے ہیں یہ کہاں پر جا کر مل رہے ہیں, کون کون کس کس طریقے سے کس کی کون سی تار ہلا رہا ہے, سب کے بارے میں سب کچھ علم ہے. لہٰذا یہ جو نئے رولز آف گیم ہیں اس کے تحت مجھے ایسے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں
یہ جو تمام لوگ اس وقت ریاست مخالف الائنس کے اندر شامل ہو رہے ہیں، چاہے وہ پی ٹی آئی ہے، چاہے وہ بی این پی ہے، چاہے وہ بی وائی سی ہے، چاہے وہ کوئی اور جماعت ہے، اس کے لیے کسی طرح کی کوئی گنجائش اس سسٹم کے اندر نہیں رہے گی۔ دوسرا امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے میڈیا پروپیگنڈے کا، جس طریقے سے میں نے کل بھی آپ کی خدمت میں رکھا تھا کہ یہ جو سی این این نیوز 18 ہے، جہاں پر ایک مبینہ خط جاری کیا گیا تھا کہ جناب جو ہے جونیئر آفیسرز کی طرف سے خط جاری کیا گیا ہے کہ جناب احتساب ہوگا یا استعفیٰ ہوگا آرمی چیف کے حوالے سے، اور اس خط کو پھر لارجلی سرکولیٹ کیا گیا تھا انڈین پراکسیز کی طرف سے۔ تو وہ بتانے کی ضرورت اس وجہ سے تھی کہ یہ وہ پروپیگنڈے کا محاذ ہے جس کے اوپر اب سختی سے اس کو کچلنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور پیکا قانون نہ صرف اب فورسفلی امپوز کیا جائے گا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ایف آئی اے میں یہ جو نئی تقرری کی گئی ہے، نئے ڈی جی ایف آئی اے اپوائنٹ کیے گئے ہیں، اور ایک جو نئی ایجنسی ایف آئی اے میں سائبر کرائمز کے حوالے سے تشکیل دی گئی ہے، اس کے تحت یہ جو سوشل میڈیا کی مانیٹرنگ کو نہ صرف سخت کر دیا جائے گا، بلکہ سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ڈنڈے کا استعمال ہوگا، اور یہ ڈنڈا بھرپور طاقت کے ساتھ چلے گا۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ اگر وہ ایون واٹس ایپ گروپ کے اندر بھی کوئی چیز ایسی شیئر کر رہا ہے جو ریاست مخالف ہے یا اداروں کے خلاف پروپیگنڈے پر مشتمل ہے، تو اس کو چھٹی مل جائے گی۔ قطعی طور پر ایسا نہیں ہوگا، لہٰذا اپنی جو بھی آپ پوسٹیں کر رہے ہیں اس کو آپ کو اس کی ذمہ داری قبول کرنی ہوگی۔ دوسرا امپورٹنٹ فیصلہ، چھپے ہوئے تمام شرپسند انتشاری، چاہے وہ سیاسی ہوں چاہے وہ غیر سیاسی ہوں، چاہے وہ ہوں جنہوں نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ وہ 16 اپریل کو سوات میں منظر عام پر آئیں گے، یا جو ابھی تک سوشل میڈیا پر لمبی لمبی پوسٹیں کر کے اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ جناب وہی ریاست کے مامے ہیں، چاچے ہیں، تائے ہیں، ان سب کے لیے بھی یہ بات واضح ہے کہ یہ جو چھپے ہوئے ہیں ان کی ہنٹنگ، میں ہنٹنگ کا لفظ استعمال کروں اور سوچ سمجھ کے کہنا، ہنٹنگ نہ صرف سٹارٹ ہوگی، بلکہ یہ جو لوگ ہیں ان کا جو شکار ہے ان کے اوپر جال ڈال کر کیا جائے گا، اور اس طرح کیا جائے گا کہ ان کے پاس ریاست کے سامنے سرنڈر کرنے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہوگا۔ وہ تمام لوگ جو ریاست کو نقصان پہنچانے کے ذمہ دار تھے اور اس وقت ضمانتوں پر موجود ہیں، ان کی بھی ضمانتیں جو ہیں آپ آنے والے دنوں میں خارج ہوتے ہوئے اور ان کو دوبارہ جیلوں میں دیکھیں گے۔ کوئی شرپسند آپ کو باہر سڑکوں کے اوپر نظر نہیں آئے گا۔ جو لوگ فتنہ سازی اور سانحہ 9 مئی میں ملوث تھے اور جن کو تھوڑی سی ڈھیل ملی تھی اور وہ اس ڈھیل کا فائدہ اٹھا کر دوبارہ ریاست کے اوپر بھونکنا شروع ہو چکے ہیں، ان کے لیے بھی کسی طرح کی کوئی خیر نہیں ہوگی۔ ان کے لیے ریاست کا ڈنڈا ہے، تیل میں بھیگا ہوا ہے، وہ اب نکال لیا گیا ہے، اور اس ڈنڈے کا بھرپور طریقے سے استعمال ہوگا، اور ہر طرف سے لال لال کی آوازیں آئیں گی۔ اس سے کسی کو کوئی جو ہے نا وہ شک و شبہ نہیں رہنا چاہیے۔ نہ صرف یہ بلکہ یہ جو ریاست مخالف عناصر ہیں ان کی بےکنی کے لیے طاقت کا بھرپور استعمال کیا جائے گا، اور اس کے لیے جو دستیاب اختیارات ہیں یا ایسے اختیارات جو ریکوائرڈ ہیں آئین اور قانون کے تحت، چاہے وہ ترمیم کر کے دیے جائیں چاہے وہ سمپل لیجسلیشن کے ذریعے دیے جائیں، وہ تمام اختیارات فورسز کو دے دیے جائیں گے، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے۔ یہ جو نئے رولز آف گیمز ہیں اس سے کسی کو کوئی جو ہے وہ رعایت نہیں ملے گی، اور یہ جو ڈنڈا ہے وہ سب کے لیے یکساں انداز کے اندر کام کرے گا۔ کسی کے لیے اس میں بچاؤ کا کوئی ایلیمنٹ نہیں ہوگا، نہ ہی کوئی پسند ہوگی نہ ہی کوئی ناپسند ہوگی۔ محض ایک ایجنڈا ہوگا کہ ریاست اور رول آف لا، رٹ آف دی گورنمنٹ کو اسٹیبلش کرنا، اور رٹ آف دی گورنمنٹ اسٹیبلش ہو کے رہے گی۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔